अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमीना खान। नाज़रीन, पाकिस्तान में तारीख जा बजा बिखरी हुई है। मतली का कदीम कब्रिस्तान हो या मिटियारी की 500 साल कदीम मस्जिद, मोहनजोदड़ो हो या हड़प्पा, पाकिस्तान में तारीखी मकामात तो मौजूद हैं, लेकिन उनकी देखभाल न होने के बायस ये तारीखी विरसा तबाही के खदशे से दोचार है। आज के प्रोग्राम में तारीख में झांकती रिपोर्ट्स भी शामिल होंगी। इसके अलावा अवाम को दरपेश मसाइल भी प्रोग्राम का हिस्सा हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज में आपको लिए चलते हैं सिंध की धरती की जानिब, नजर डालते हैं सिंध से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स पर। और नाज़रीन, बात करेंगे सैलाब से मुतासरा अफराद की। सैलाब की तबाही के बाद अवाम में पैदा होने वाली मायूसी को ख़त्म करने के लिए सिंध स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट की जानिब से कंदकोट के हाई स्कूल ग्राउंड पर सकाफती खेल कबड्डी, मलाकड़ा और दीगर खेलों के मुकाबले कराए गए, जिसमें शिकारपुर, जैकबाबाद, खैरपुर और दीगर अजला के खिलाड़ियों ने शिरकत की। तफसीलात जानते हैं दिलीप कुमार ठाकुर से। सकाफती खेलों को देखने के लिए सैकड़ों मद्दाह मौजूद थे। मुख्तलिफ मुकाबलों में कामयाबी हासिल करने वाले खिलाड़ियों को तमाशाइयों ने तालियां बजाकर दाद दी और नकद रकम भी उनको देते रहे। मुकाबलों को देखने के लिए ईडीओ एजुकेशन मोहम्मद इब्राहिम शाह, डीओ स्पोर्ट्स मदर अली चन्ना और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। जीतने वाले खिलाड़ियों को अजरक और नकद रकम इनाम के तौर पर दी गई। इस मौके पर मेहमानाने खुसूसी का कहना था कि सकाफती खेलों का इनेकाद खुशाइंद है, जिससे सैलाब मुतासरीन को तफरीह फराहम हुई और उनके चेहरों पर मुस्कुराहट देखी जा रही थी। उनका कहना था कि इन खेलों से सिंध की सकाफत को भी उजागर किया गया, जिससे सकाफती खेलों को फ़रोग मिलेगा। सिंध स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के डीओ मदर अली चन्ना का कहना था कि आवाम को तफरीह मुहैया करने के लिए सकाफती मुकाबले कराए जा रहे हैं। उनका कहना था कि बेहतरीन खिलाड़ियों को नौकरियां भी दिलाई जाएंगी। दिलीप कुमार ठाकर, दुनिया न्यूज़, कंदकोट। नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मैदान करबला में दीन हक की बाला बस्ती के लिए अपनी जान की कुर्बानी देना इस बात का सबक देती है कि जालिम हाकिम वक्त से हक बात पर डटकर मुकाबला करना और अपने उसूलों पर समझौता ना करते हुए अल्लाह की राह में जान का नजराना पेश करना है। जन्नती नौजवानों के सरदार हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अशरा आशुरा मुल्क के दीगर छोटे बड़े शहरों की तरह टंडलियार में भी मजालिस का एहतमाम, मातमी और ताजियों के दुरुस्त निकाले जाते हैं। टंडलियार जिले भर में मुहर्रम उल हराम के अशरा आशुरा में 130 से ज्यादा मर्द और खवातीन की मजालिस का इनेकाद होता है, जहाँ ज़ाकिरीन वाक़या करबला बयान करते हैं। 100 से ज्यादा जुलजना जबकि 8 ताजिया बरदार जुलूस निकाले जाते हैं। मुहर्रम उल हराम के मौके पर अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए डीसी डॉक्टर शफकत हुसैन अब्बासी ज़ेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में अहले तशरीह व अहले सुन्नत उलमा किराम समेत अफसरान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एक ज़ाब्ता अखलाक भी बनाया है कि कोई किसी के खिलाफ कोई नारेबाजी नहीं करेगा। पुलिस की जानिब से जिले भर में इमरजेंसी नाफिज करके शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर नाकाबंदी करते हुए स्नैपिंग चेकिंग का सिलसिला शुरू कर दिया है। एमकेएम की जानिब से मुहर्रम उल हराम के मौके पर इमदादी कैंप लगाए जाते हैं। एमकेएम ने अपनी स्ट्रेटजी बनाई है कि इंतजामिया के साथ जिस तरह से कोऑर्डिनेशन और मुफाहमत जो ज़रूरी है उसको इस्टेब्लिश किया है। उलमा किराम ने जिला इंतजामिया की जानिब से किए जाने वाले इक़दाम पर इत्मीनान का इजहार किया। कैमरामैन ताहिर शाह के साथ काजी नईमुद्दीन, दुनिया न्यूज़, टंडलियार। और अब एक नजर डालते हैं सुबह सिंध की चंद खबरों पर। सिंध हुकूमत की जानिब से 4 माह कबल सैलाबी रेले से टूटने वाले टोरी बंद की तहकीकात के लिए बनाए गए अदालती कमीशन की रिपोर्ट को इलाके के मकीनों ने मुस्तरद कर दिया। मुतासरीन का अदालती कमीशन की रिपोर्ट के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहिरीन ने कमीशन के अरकान और आबपाशी के सूबाई वजीर के पुतलों को भी नजर आतिश किया। इस मौके पर सैलाब मुतासरीन मोहम्मद बुचल, मोहम्मद इब्राहिम और दीगर ने दुनिया न्यूज़ से बातचीत करते हुए कहा कि अदालती कमीशन ने जानिबदारी से काम लिया है जो सैलाब मुतासरीन के जख्मों पर नमक छिड़कने के बराबर है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को टोरी बंद तोड़ने का अज़खुद नोटिस लेने की भी अपील की। मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन व अमान के क़याम के सिलसिले में मीरपुर माथेलो में डीसीओ घोट की जाहिद अली अब्बासी की ज़ेर सदारत एक इजलास हुआ, जिसमें मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए कराम के अलावा डीपीओ घोट की रेंजर्स के आला हुक्काम, हेस्को और ईडीओ हेल्थ के अलावा दीगर महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इस मौका पर उलमाए कराम ने यौम आशूर के मौका पर शहर में अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए अपने भरपूर ताउन की यकीन दहानी करवाई।
علماء کرام نے کہا کہ بھائی چارے اور محبت و اخوت کے راستے پر چل کر ہی امن و امان قائم کیا جا سکتا ہے۔ ڈی سی او گھوٹکی نے ضلع بھر کے ٹی ایم اوز کو ہدایت کی کہ وہ شہروں میں صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ ڈی سی او گھوٹکی نے وابڈہ حکام کو خصوصی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ یوم عاشور کے موقع پر لوڈ شیڈنگ نہ کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ ضلعی ہیڈ کوارٹر میں کنٹرول روم قائم کیے جائیں، جبکہ ڈاکٹروں اور پیرامیڈیکل سٹاف کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ اس موقع پر علماء کرام نے ڈی پی او گھوٹکی سے مطالبہ کیا ہے کہ ضلع میں بڑھتی ہوئی بد امنی اور قبائلی جھگڑوں کے خاتمے کے لیے مثبت اقدامات اٹھائے جائیں۔ سندھ اسمبلی کے اسپیکر قائم مقام گورنر نثار احمد کھوڑو صوبائی وزیر عبدالسلام تہم کے ہمراہ شہداد پور پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل وسان کی وفات پر ان کے بھائی فہد وسان سے ان کی رہائش گاہ پر تعزیت کی۔ قائم مقام گورنر سے نثار کھوڑو نے کہا ہے کہ ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے ریفارم جی ایس ٹی کا نفاذ عمل میں لایا گیا جو ملکی مفاد کے لیے ضروری تھا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے کوٹری میں ایم پی اے ڈاکٹر سکندر شورو کے کزن کے انتقال پر تعزیت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومتی آمدنی سے عوام کی ضروریات کو پورا نہیں کیا جا سکتا، آمدنی میں اضافے کے لیے مشکل فیصلے کرنا ہوں گے۔ شہید بھٹو کے وعدے پر عمل پیرا ہو کر آج 27 سال بعد صوبائی خود مختاری حاصل ہوئی ہے اور وفاق سے ادارے صوبوں کو منتقل کر دیے گئے ہیں، جس پر کچھ دقت پیش آ سکتی ہے اور اداروں میں کام کرنے والے ملازمین کا مستقبل کیا ہوگا، مگر ہم نے اس پر تنقید کے بجائے اس کا حل تلاش کرنا ہے، کیونکہ صوبوں کی کتنی گنجائش ہے اور وہ کتنی گنجائش برداشت کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین آپ کو لیے چلیں گے سکھر۔ جمعیت علماء اسلام کی جانب سے تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قانون امکانی ترمیم کرنے اور آر جی ایس ٹی کے خلاف خیرپور بائی پاس سے سکھر گھنٹہ چوک تک ریلی، توہین رسالت کیس میں سزا یافتہ آسیہ مسیح کو پھانسی دینے اور قانون میں ترامیم نہ کرنے کا مطالبہ۔ جمعیت علماء اسلام کی جانب سے تحفظ ناموس رسالت قانون امکانی ترمیم کرنے اور آر جی ایس ٹی کے خلاف خیرپور بائی پاس سے سکھر گھنٹہ چوک تک ریلی نکالی گئی۔ جمعیت علماء اسلام کی جانب سے قانون ناموس رسالت میں ترمیم کی حکومتی کوششوں، مہنگائی، آر جی ایس ٹی، کراچی میں ٹارگٹ کلنگ، بدامنی، قبائلی جھگڑوں سمیت دیگر مسائل کے لیے خیرپور ٹھیری بائی پاس سے سکھر گھنٹہ گھر چوک تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ احتجاجی ریلی کی قیادت جے یو آئی کے رہنما سینیٹر خالد محمود سومرو عبدالصمد حالی جوی کر رہے تھے۔ گھنٹہ گھر چوک پر منعقد جلسے سے خطاب کرتے ہوئے جے یو آئی کے رہنماؤں نے کہا کہ توہین رسالت کے قانون میں تبدیلی کسی صورت میں برداشت نہیں کریں گے اور توہین رسالت کے قانون میں تبدیلی پر ہر محاذ پر مزاحمت کریں گے۔ گورنر پنجاب آسیہ مسیح کی رہائی کے سلسلے میں کوششیں ترک کر دیں، جبکہ آسیہ مسیح کی سزا معاف کرنے کے خلاف ہر محاذ پر آواز اٹھائیں گے اور قانون ناموس رسالت پہ ترمیم کی کوششوں کو ختم کرنے کے لیے اس سے بڑا احتجاج کی ضرورت پڑی تو وہ بھی کیا جائے گا۔ اور اب ایک بریک کے بعد دیکھیے صوبائی حکومت کی جانب سے نصیر آباد کے سیلاب متاثرہ چھوٹے کسانوں میں ربی کی فصل کے لیے اعلیٰ کوالٹی کا بیج کی فراہمی کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔